खुदावंद यसू अलमसीह की खादिमा मेरी नानी माँ मुबशरा सिस्टर शाहीन सलीम 5 मई 1962 में शाहीनों के शहर सरगोधा में पैदा हुई। आप मुल्क पाकिस्तान की तारीख के ऐसे खानदान से ताल्लुक रखती हैं जो नस्ल दर नस्ल खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत करता आ रहा है। आप पादरी दानियल साहिब की साहिबजादी हैं। पादरी दानियल साहिब की तीनों साहिबजादियां सिस्टर शाहीन, सिस्टर ताहिरा और सिस्टर चांद हमेशा से अपने वालिद मोहतरम पादरी दानियल साहिब के साथ खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में सरगर्म रही हैं। मेरी नानी माँ सिस्टर शाहीन अपनी जवानी के वक्त से ही अपने वालिद मोहतरम पादरी दानियल साहिब के साथ खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में सरगर्म रही हैं। सिस्टर शाहीन ने प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट हाई स्कूल सरगोधा में अपनी इब्तदाई तालीम को जारी किया। तालीम हासिल करने के बाद आपकी शादी 1978 में सलीम मसीह वल्द लाल दीन के साथ क्रिश्चियन टाउन फैसलाबाद में हुई। आपकी शादी को 46 साल हो चुके हैं। आपने कलाम मुकद्दस के मुताबिक अपने शोहर सलीम मसीह के साथ बड़ी मोहब्बत, ईमानदारी और वफादारी के साथ अपनी जिंदगी बसर की। आपके 6 बच्चे हैं जिनमें 3 बेटे और 3 बेटियां शामिल हैं। आपके कुल 3 पोते और 6 पोतियां हैं और आपके कुल 4 नवासे और 5 नवासियां हैं। क्रिश्चियन टाउन फैसलाबाद के बाद आप नवाबा वाला समनाबाद फैसलाबाद में मुकीम रहीं। वहां से आप नासरत कॉलोनी फैसलाबाद में हिजरत कर गईं। नासरत कॉलोनी में आपने गोल्डन पब्लिक स्कूल में एज ए टीचर अपनी खिदमत सर अंजाम दी। इसके बाद सिस्टर शाहीन ने सल्वेशन आर्मी में मेडिकल शोबे में अपनी खिदमत सर अंजाम दी। आप अपने चचा जान डॉक्टर IC नईम साहिब के साथ पूरे मुल्क के पाकिस्तान में शहरों और देहातों में मेडिकल कैंप्स में काम करती रहीं। साथ ही साथ आप खुदावंद यसू अलमसीह और खुदा के पाक कलाम की खिदमत भी करती रहीं, क्योंकि खुदावंद खुदा ने बनाई आलम से पेशतर आपको अपने बेटे खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत के लिए चुन रखा था। आपने फैसलाबाद शहर में जगह जगह खुदावंद यसू अलमसीह के कलाम की मुनादी की और बहुत सी कलीसियाएं कायम करके रूहों को बचाया और उन्हें आसमान की बादशाही के लिए तैयार किया, क्योंकि आपका ताल्लुक खादमीन के घराने से था। आपकी दुआ के वसीले से खुदावंद खुदा बहुत से बीमारों को शिफा देता रहा। खुदा ने बदरू गिरफ्तार लोगों को आजाद किया। आपकी दुआ के वसीले से खुदा ने बे औलादों को औलाद जैसी नेमत अता की। सिस्टर शाहीन सलीम ने फैसलाबाद, इस्लामाबाद, लाहौर, सरगोदा, कराची, कोयटा, कश्मीर, बहावल नगर, गुजरांवाला, शेखुपुरा, लड़काना, लैया, समुंदरी, हासिलपुर, खुशपुर और अलीपुर जैसे शहरों में खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत मुख्तलिफ कलीसियाओं में की। बेशक लोग आपकी खिदमत के मदा थे और आपके ईमान को देखकर खुदा की तमजीद किया करते थे। नासरत कॉलोनी फैसलाबाद में आपने रफाकत खवातीन कायम की, जिसमें आप खवातीन को खुदा के पाक कलाम की तालीमात दिया करती थीं। आपने नासरत कॉलोनी में संडे स्कूल में भी बच्चों को खुदावंद यसू अलमसीह के लिए तैयार किया और उन्हें बाइबल मुकद्दस की बुनियादी तालीमात अता की। आज भी शहर फैसलाबाद और मुल्क पाकिस्तान के कई शहरों में आपके शागिर्द मौजूद हैं जो खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में कोशां हैं। खुदावंद यसू अलमसीह के फजल की बदौलत आज भी सिस्टर शाहीन और इनका खानदान और इनके बच्चे खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में सरगर्म हैं। अपनी माँ की दुआओं की बदौलत आज सिस्टर शाहीन की सबसे बड़ी बेटी सद्दफ वारिस लाहौर शहर में खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में मशगूल हैं। आपके बड़े बेटे पास्टर आसिफ सलीम भी सरगोदा शहर में खुदावंद यसू अलमसीह की कलीसिया में एक पासबान के तौर पर मुतहर्रिक हैं, जो सरगोदा नूरी गेट बस्ती की कलीसिया को आसमान की बादशाही के लिए तैयार कर रहे हैं। सिस्टर शाहीन की बेटी सरवत अजीम भी खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में मशगूल हैं। सरवत अजीम अपने शोहर पास्टर डॉक्टर अजीम आमिर साहिब के साथ चर्च ऑफ पाकिस्तान में खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में मशगूल हैं। सिस्टर शाहीन की सबसे छोटी बेटी राबील करामत भी अपने शोहर पास्टर करामत के साथ खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में सरगर्म हैं। सिस्टर शाहीन सलीम के 2 बेटे काशिफ सलीम और नबील सलीम भी अपनी वालिदा मोहतरमा के साथ खुदावंद यसू अलमसीह की खिदमत में उनके साथ थे। सिस्टर शाहीन खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक 26 दिसंबर 2023 को खुदावंद में सो गईं। आपके हम खिदमत बयान करते हैं कि आप वफात से पहले 23 और 24 दिसंबर 2023 में नासरत कॉलोनी में खुदावंद की कलीसिया के दरमियान खुदावंद यसू अलमसीह की पैदाइश की खुशी को पुरजोश तरीका से मना रही थीं। आपके हम खिदमत ये भी बयान करते हैं कि आप 24 दिसंबर की रात को ये कह रही थीं कि ये मेरा आखिरी क्रिसमस है। शायद आपको खुदावंद की तरफ से आगाही हो चुकी थी कि आप खुदावंद यसू अलमसीह के पास जाने वाली हैं। 24 की रात को आप अपने शोहर सलीम मसीह के साथ लाहौर में अपनी बड़ी बेटी सद्दफ वारिस के पास क्रिसमस मनाने के लिए गईं। आपने लाहौर में अपनी बड़ी बेटी सद्दफ के खानदान के साथ मिलकर चर्च में खुदावंद यसू अलमसीह की पैदाइश क्रिसमस को खुशी के साथ मनाया। 26 दिसंबर 2023 के दिन तकरीबन 8 से 9 बजे के दरमियान में आपको महसूस हो चुका था कि आप खुदावंद यसू अलमसीह में सोने वाली हैं। जब आप करीबुल मर्ग थीं तो आपने अपनी बेटी सरवत अजीम को कॉल की। आपने अपनी बेटी सरवत अजीम को कहा कि मेरे लिए दुआ करो, क्योंकि सरवत अजीम भी अपने शरीके हयात पादरी डॉक्टर अजीम आमिर साहिब के साथ खिदमत में हैं। सिस्टर शाहीन ने अपने आखिरी लम्हात में अपनी बेटी सरवत अजीम के साथ मिलकर खुदावंद खुदा को याद किया और अपने खुदावंद खुदा से अपने गुनाहों का इकरार किया।
اور खुदावंद खुदा से दुआ की। बेशक सिस्टर शाहीन और उनकी बेटी सरवत अजीम दुआ में मुत्तफिक थीं। जैसे ही खुदा की खादमा सरवत अजीम ने दुआ का इख्तिताम किया तो 26 दिसंबर 2023 में सिस्टर शाहीन अपने खालिक हकीकी से जा मिली। बेशक आपने अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु अल मसीह के पाक हाथों में सौंपी हुई थी। आपके जनाजा की इबादत 26 दिसंबर 2023 में शाम 8 बजे के करीब नासरत कॉलोनी के कैथोलिक चर्च में हुई। 9 बजे के करीब आपको सपुर्दे खाक कर दिया गया। आज भी आपके हम खिदमत, आपके शागिर्द और आपका खानदान आपको दिल से याद करता है, आपकी खिदमत को याद करता है। बेशक मुबशरा शाहीन सलीम खुदा की सच्ची खादमा थीं, जिन्होंने अपने बाद अपनी औलाद को भी खुदावंद यीशु अल मसीह के लिए तैयार किया। आज भी आपके बड़े बेटे आसिफ सलीम पासबान की हैसियत से सरगोदा शहर में खुदावंद यीशु अल मसीह की खिदमत कर रहे हैं। आपकी बेटी सरवत अजीम भी अपने शोहर पादरी डॉक्टर अजीम आमिर साहिब के साथ खुदावंद यीशु अल मसीह की खिदमत में कोशां हैं। और आपकी सबसे छोटी बेटी राबील करामत भी अपने शोहर पास्टर करामत मसीह के साथ खुदावंद की खिदमत में सरगर्म है। और मैं सहीऊन अजीम सिस्टर शाहीन सलीम का ही नवासा हूँ। आज मैं अपनी नानी माँ की दुआओं के वसीला से खुदावंद यीशु अल मसीह की खिदमत कर रहा हूँ। मैंने बचपन ही से अपनी नानी माँ को खुदावंद यीशु अल मसीह की खिदमत में सरगर्म देखा। मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा। हमारा ईमान है कि सिस्टर शाहीन सलीम खुदा की रास्तबाज बंदी थी। हमारा ईमान है कि सिस्टर शाहीन आराम की हालत में है और क़यामत के दिन आप फिर से जिंदा होकर अपने आका खुदावंद यीशु अल मसीह और अपने खानदान के साथ खुदा की बादशाही में दाखिल होंगी। आप हमेशा हमारे दिलों में जिंदा जावेद रहेंगी। मैं सहीऊन अजीम अपनी नानी माँ सिस्टर शाहीन सलीम को और इनकी खिदमत को सल्यूट सलाम पेश करता हूँ। ऐ खुदावंद यीशु अल मसीह जल्द आ, मारानाथा, आमीन। कहा जाता है कि जो मेमोरियल सर्विस होती है उस पे अक्सर झूठ बोला जाता है और बंदा जो कुछ नहीं होता उसके बारे में वो बातें भी नहीं जाती और जो काम वो इस जिंदगी में करता रहा उसको छोड़कर उसके बारे में ऐसी ऐसी बातें की जाती हैं जो उसने कभी की भी नहीं होती। लेकिन आज जो मौजूद है वो थोड़ा सा इसी बात के गिर्द ही है कि किसी की मौत के बाद जब हम मेमोरियल सर्विस करते हैं, जिसको आजकल के दौर में लोग शुक्रगुजारी की इबादत भी कहते हैं, तो इस मौके पे झूठ बोलने की जरूरत पड़ती क्यों? थैंक यू। अब नमा आ सकते।
میں اپنی دادی سے بہت پیار کرتی تھی اور وہ بھی میرے سے بہت پیار کرتی تھی. I love you دادی جان. اب کنت وارث. میری طرف سے سب کو سلام. میرا نام کنت وارث ہے. میرے لیے امی بہت گریٹ پرسنالٹی تھیں. ابھی جب ہم سارے سوچ رہے تھے کہ امی کی میموریل سروس پہ ہم سارے اپنا اظہار خیال کریں گے تو میں سوچ رہی تھی کہ امی کے لیے میں کن ورڈس میں انہیں ڈسکرائب کروں کہ مطلب میری امی اتنی گریٹ ہے کہ میں انہیں ڈسکرائب نہیں کر سکتی. انہوں نے میری لائف میں بہت میری مدد کی ہے. مجھے ہر کام میں مجھے کریج کیا ہے, میرے ساتھ رہی ہیں. بس میں یہ کہنا چاہوں گی امی جی کو, آئی لو یو سو مچ امی جی. تھینک یو. ایتھن وارث. میری طرف سے آپ کو سلام. میرا نام ایتھن وارث ہے. جو میری نانی تھی وہ بہت نیک خاتون تھی. انہوں نے مجھے بائبل پڑھنا سکھایا, میری اسٹڈی میں میری ہیلپ کی. میں شکر گزار ہوں امی کا کہ انہوں نے اتنا کچھ مجھے سکھایا. بس میں امی جی کے لیے کہنا چاہوں گا, آئی لو یو امی جی. تھینک یو. اوشو نبی. میری طرف سے آپ سب کو سلام. میرا نام ارشید نبی ہے اور میں سسٹر شہین کا پوتا ہوں اور میری کافی زیادہ محبت کرتا ہوں. اور میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آئی لو یو امی. ٹرینٹی جیسی. خداوند یسوع مسیح کے زندہ اور بابرکت نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. میں خداوند یسوع مسیح کی شکر گزار ہوں کہ اس نے ہم سب کو موقع عطا کیا تاکہ ہم اکٹھے ہو کر خدا کی عبادت کر سکیں اور اپنی بزرگہ نانی ماں کی یاد میں جمع ہو سکیں. بے شک میری نانی ماں مبشرہ شہید سلیم خدا کی ایماندار بیٹی تھی جنہوں نے اپنی ساری زندگی خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں صرف کی. وہ میری ایک بہت اچھی دوست تھی اور انہوں نے مجھے ہر اچھی بات سکھائی, بائبل پڑھنا سکھایا اور میں پورے خاندان میں سے ان کی لاڈلی بیٹی تھی کیونکہ انہوں نے زندگی کا زیادہ تر وقت میرے ساتھ گزارا. نانو شہین خداوند یسوع مسیح میں سو گئی ہیں لیکن وہ آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ جاوید ہیں. میں خداوند سے دعا کرتی ہوں جس طرح میری نانی ماں اور میری ماما جی خدا میں ایماندار, نیک اور راست باز ہیں, ویسے خدا مجھے اپنے جلال اور خدمت کے لیے استعمال کرے. آمین. ہم نانو شہین کی سکھائی گئی بائبلی تعلیمات کو ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھیں گے. آمین. سلام نہیں رہے. خداوند یسوع مسیح کی زندہ جلالی ابدی اور بابرکت نام میں آپ سب کی سلامتی ہوں. میں خداوند یسوع مسیح کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا کہ ہم سب مل کر خداوند یسوع مسیح کی عبادت کر سکیں. دادو شاہین سلیم خداوند یسوع مسیح کی خادمہ جو خدا کے ساتھ ساتھ چلتی تھی, وہ ایک نیک راست باز خاتون تھی. وہ ایک پاکیزہ خاتون تھی جس کی وجہ وہ خداوند یسوع مسیح نے انہیں عزت بخشی, جس کی وجہ سے آج بہت سے لوگ انہیں یاد کرتے ہیں. انہوں نے مجھے بھی بائبل پڑھنا سکھایا کہ کس طرح بائبل مقدس پڑھی جائے, اس کے حکموں پر عمل کیا جائے, وہ خدا یسوع مسیح کے ساتھ چلا جائے. میں ان کے شکر گزار کہ انہوں نے ہر موڑ میں میرا ساتھ دیا اور آج میں جس مقام پر پہنچنے کو ہوں یہ ان کے پیچھے ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. انہوں نے مجھے ہر اچھی بات سکھائی اور نصیحت کی. میں یہ چاہتی ہوں کہ میں ان کی باتوں کو محفوظ خاطر رکھوں اور میں دعا کروں کہ جس طرح انہوں نے اپنی خدمت سر انجام دی اسی طرح میں بھی اپنی خدمت کو سر انجام دوں. مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. میں نے یہ جگہ اس لیے منتخب کی کہ میں تمام خدا کے خادمین کو بھی دیکھ سکوں اور پوری فیملی کو دیکھ سکوں, اپنی کلیسیا کو بھی دیکھ سکوں, کیونکہ یہ سب دل اس وقت غمزدہ ہیں, دکھ سے بھرے ہوئے ہیں کہ ہم خدا کے گھر میں جھوٹ نہیں بول سکتے. تو خدا کا شکر ادا کرتی ہوں
کہ سسٹر شہین نے، ہماری باجی نے جیسی خدمت کی ویسا مقام بھی پایا۔ آج سے 10 سال پیچھے جانا چاہوں گی۔ ہم پہلے انہیں نہیں جانتے تھے۔ جب پاسٹر عظیم عامر صاحب یہاں ٹرانسفر ہو کر آئے تو چند دن کے بعد ہماری بھاور نگر کی کلیسیا کی جو ملاقات ہوئی، ایک مدبر، بڑی بااخلاق، شفیق اور نہایت پیار کرنے والی ماں بہن، ان سے ہماری ملاقات ہوئی، اور وہ تھی سسٹر شہین۔ ٹائم کو دیکھتے ہوئے تو یہ ہے کہ بہت کم بولا جائے، لیکن اگر ان کی زندگی دیکھی جائے تو جو بھی بولا جائے وہ بہت کم ہے۔ تو بہت کم کو میں یہ کہوں گی کہ میرے جو بھی الفاظ ہیں وہ سچ ہیں، اس میں کچھ بھی جھوٹ نہیں۔ کہتے ہیں خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ تو سسٹر شہین راست باز کا کون تھی؟ اس لیے کہ انہوں نے پورے اپنے دل سے، جان سے ہم سب کو ایمان پر قائم رہنے کے لیے ترغیب کی۔ اور جو بندہ خود کسی چیز پر مضبوط ہوتا ہے وہ دوسروں کو بھی ترغیب کرتا ہے کہ آپ بھی مجھ جیسے راست باز بن جائیں۔ تو وہ سسٹر شہین ہم سے جدا ہو گئی ہیں، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ مسیح کبھی نہیں مرتا، اور وہ ایسی مسیح تھی جو یسوع کی دلہن تھی۔ وہ یسوع کے لیے بننا سنورنا جانتی تھی، اور ہمیں بھی کہتی تھی کہ ہم بھی یسوع کی دلہن ہیں، بنا سورا کریں۔ ایسے بس بسا کے چرچ آنا مجھے پسند نہیں، اور میں نہیں چاہتی کہ کوئی بیٹی ایسے ہی اٹھ کے چرچ آ جائے۔ تو واقعہ ہی وہ بڑی بن سور کے آتی، اور وہ یسوع کو اپنے آپ کو یسوع کی دلہن کہتی تھی۔ جب وہ یہاں آئی تو وہ جب نعرے لگاتی تو ہم لوگ خواتین اتنے نعرے نہیں لگاتی تھی، اتنا اونچی نہیں بولتی تھی، لیکن سسٹر شہین نے آ کے ہم میں یہ حوصلہ پیدا کیا کہ ہم بھی نعرہ لگائیں۔ ابھی بوا جی نے نعرے لگوائے، اور ہم آج ہاتھ اٹھا کر نعرے لگاتے ہیں، جھوم کر نعرے لگاتے ہیں، اور بڑی خوشی سے اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یہ سارا حوصلہ، یہ ایمان کی مضبوطی، یہ ایمان کی پختگی سسٹر شہین کی وجہ سے ہم میں آئے۔ تو ہم خداوند کے شکر گزار ہیں کہ خداوند نے ایک بہت اچھی راست باز خاتون کو اپنے پاس بلایا۔ یہ وقت تو سب پہ آنا ہے، اقرار کرتے ہیں ہم اس وقت کا، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے جو تاریخ لکھی آج وہ بہت سی زبانوں کے ذریعے سامنے آ رہی ہے۔ جیسے ابھی سر بتا رہے تھے کہ ہم میں کوئی سادھو سندر سنگھ جیسا، جی شہباز جیسا بنے، تو میں کہتی ہوں کہ جہاں دنیا میں اور بہت سے نام آئیں گے، سسٹر شہین کا بھی نام اسی طرح بتایا جائے گا، کیونکہ یہ خاتون راست باز تھی۔ اور جب ہم اس بات کے لیے دعا کرتی ہیں کہ خداوند ہمیں بھی سعد کو جیسی موت دے، آج ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں، بلکہ ہر زبان یہ کہے گی کہ سسٹر شہین نے صادقوں کی موت پائی ہے۔ خداوند سسٹر شہین کے پورے خاندان کو صبر ایوب عطا فرمائے۔ اور میں سسٹر شہین کے بارے میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ 10 سال سے ہم نے جو ان کی زندگی دیکھی وہ ہمارے سامنے ہے، اور یہ خوبصورت درخت جس کا ایک پھل، جس کی ایک شاخ سروت عظیم کے روپ میں ہمارے پاس موجود ہے، اور باقی ان کی ماں جو بھی پیچھے انہوں نے زندگی گزاری وہ آسر بیٹے کے وسیلہ سے، اور بیٹی صدف، اور بچوں کے نام میں زیادہ تو نہیں جانتے، لیکن جتنے بھی بچے ان کی ملتی ہیں، اتنا خوبصورت درخت، اتنے خوبصورت پھل نظر آتے ہیں۔ تو
तो फिर क्यों ना हम बाजी शहीन को सलूट करें कि उन्होंने अपने बच्चों को सही मानों में मसीही जिंदगी की तरफ गामजन किया, और हम भी इनकी वजह से मसीही जिंदगी में जोशो खरोश से बलबले से आगे बढ़ी। हमारी ख़वातीन की जब मीटिंग होती तो कई ऐसे इवेंट थे जब मैं बाजी को मदऊ करती और बाजी आती, तो मुझे इतना अच्छा लगता था कि जब वो आती थी तो एक जोश पैदा हो जाता था हमारे उस इवेंट में, और वो बड़े जोश से गीत गाती थी, पुरवकार शख्सियत, बारोब आवाज और खुदा की सच्ची खादमा सिस्टर शहीन, जिसे खुदा ने अपने पास बुला लिया। हम सिस्टर शहीन के पूरे खानदान के साथ हैं, उनके अजीज़ों अकारब के इस दुख भरे लम्हे में हम उनके साथ हैं, और हम उन्हें ये कहेंगे कि वो इस दुख के लम्हे में मेरे साथ हम आवाज हो के ये कहें कि खुदावंद ने दिया, खुदावंद ही ने ले लिया, खुदावंद ही का नाम मुबारक हो। हालेलुया। मसीह में आप सबको सलाम। मेरा नाम शहजाद परवेज है, और वही मैं आपके लिए शेर कहना चाहूँगा। सर्द अंधेरी रातों में भी सफर आसान सा लगता है, सर्द अंधेरी रातों में भी सफर आसान सा लगता है, ये मुझको मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। बेशक सिस्टर शाहीन खुदावंद में सो गई हैं, मगर आज भी वो अपने कामों की वजह से, अपने अल्फाजों की वजह से और अपनी खिदमत की वजह से हमारे दरमियान जिंदा हैं, जिसका असर, जिनका रूप बुआ जी की सूरत में हमारे दरमियान मौजूद है। ये दुआ हूँ कि खुदावंद उनको अपनी मकामात में जगह दे, और हमारा ईमान है कि जो मसीही ईमानदार खुदावंद में सोते हैं वो अपनी मेहनतों से आराम पाते हैं। सो बेशक वो अपनी अच्छी दौड़ दौड़ चुकी और वो खुदावंद के यहाँ आराम में हैं। हम एक बार फिर कलीसिया बहावल नगर की जानिब से पास्टर साहब, बुआ जी और उनकी पूरी फैमिली को ये बावर करवाना चाहते हैं कि पूरी कलीसिया आपके दुख में बराबर की शरीक है। जितना दुख आपको उनके जाने का है, बेशक ये एक बहुत बड़ा खला है जिसको कोई पूर्ण नहीं कर सकता, उसकी जगह नहीं ले सकता, मगर इस गम में शरीक होकर हम आपको खुदावंद में ये तसल्ली देते हैं कि वो एक बहुत ही अच्छे मुकाम को पा चुकी हैं। सो हम सब भी अपनी जिंदगियों पर गौर करें, ताकि जब हम अपनी बारी पर खुदावंद के यहाँ पहुंचे तो उनको वहां पाकर आसमानी खुशी मना सके। आमीन। सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ बिलखसूस खादमों का, भाई टोनी विलियम और उनकी फैमिली का, भाई कमर इकबाल जो आलवाला से आए हैं, और इसी तरह मास्टर सैमुअल समीर साहब जो चिश्तिया से, और इसी तरह चिश्तिया से जो और मेहमान भी आए हैं उनके भी मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे कि आप हमारे गम में इस शुक्रगुजारी की इबादत में शरीक हुए। खुदावंद आप सबको बरकत दे। कलीसिया बहावल नगर का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। सो आए इन सारी बातों के लिए, खुदा की खात्मा के लिए और उनके अहले खाना के लिए दुआ करेंगे, अपने सरों को झुकाएं। यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदा बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तू जिंदगी का मालिक और मालिक है, तो आज और कल के बता की यकसा है, तो हर वक्त हर जगह मौजूद है और कभी हमसे जुदा नहीं होता। अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से हमें संभालता है, बार हम मौके देता है तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। और ऐ खुदा आज की शाम तेरे ठहराए हुए वक्त में दूर नज़दीक से जब तेरे लोग यहाँ हमारे दरमियान पहुँचे कि मिलकर हम ऐ खुदा तेरी शुक्रगुजारी कर सके तेरी बेटी शाहीन के लिए, जिसने अपनी अच्छी दौड़ दौड़ी और अपनी अच्छी खिदमत की और खिदमत को पूरा करके तेरे पास गए। खुदा तेरा शुक्र करते हैं उसकी ज़िंदगी के लिए, खुदा जो तेरे नाम से कहलाती थी, पर खुदा तेरी खिदमत करते हुए तेरे पास पहुँच चुकी।
اے خدا محنت کرتا ہوں ہم سب کو بھی اپنی زندگی نہ سکھا، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ واپس نہیں آئیں گے، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم نے باری باری کی طرح تیرے پاس آنا ہے۔ اے خدا محنت کرتا ہوں جتنے بھی خادم، جتنے مہمان دور و نزدیک سے یہاں آئے ہیں، سب کو تیری حضوری میں لاتا ہوں، بڑی برکت ہے ان کا ہمارے ساتھ اس کام میں شریک ہونا۔ اے خدا تیرے شکر گزاری کرتا ہوں کہ ہمارے خاندان کے لیے تسلی کا باعث ہوا، اور اے خدا خوبصورت کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تیرے خادم کے وسیلہ سے تیرے لوگوں تک پہنچا ہے، اور اے خدا دوسرے خادموں کے لیے بھی جو اپنے وقت میں سے نکال کر تیرے خادم کے ساتھ اظہار یکجہتی اور ہمدردی کے لیے آئے ہیں، ان سب کو بڑی برکت دینا۔ کلیسیا بہاول نگر کو بڑی برکت دے، ہمارا ملنا بیٹھنا اکٹھے ہونا تیرے حضور کا قبول ہو، اور جب دوبارہ تیرے ٹھہرائے ہوئے وقت میں ملیں تو اسے بہتر حالت میں دوسرے کو پا کر تیری شکر گزاری کریں۔ سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو ملے، یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے جس نے ہمیں یہ سکھایا۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بات چلی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوتی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج میں ملے، اور جس ہم نے اپنے کرتاروں کو معاف کیا ہے تو ہمارے کرتوں کو معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال جو کہ سچا جو بات ہے قدرت اور جلال ہمیشہ کا ہے، آمین۔ کلمات برکت کے لیے جناب پروفیسر ٹونی ولیمز۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور خدا پاک کا میلملاپ آپ سبوں کے ساتھ اور میرے المقدسین کے ساتھ اب سے لے کے ہمیشہ تک ہوتا ہے۔ اور وہی انسان جدوں اس دنیا تو چلا جاتا ہے تے دیکھتی پھر بھی کچھ نہیں سوائے ایک اونٹی ادو بھی کہتے ہیں جب مر جاتا ہے انہوں کچھ بھی نہیں کہتے، بلکہ گھر والے کہتے ہیں جی بڑا افسوس ہے، تو جڑے لوگ کہتے ہیں انہوں بڑا افسوس ہوتا ہے اس کا، یہ تعلق کا افسوس ہے۔ جڑا بندہ اس دنیا تو چلا جاتا ہے وہ بارے افسوس کروں تو پہلے سوچنا چاہیے۔ اسی نے اتنا پیار نہیں سا کرتے جنا خدا جنہیں بنایا اپنے تھا نا وہ اتنا پیار کرتے۔ پھر ایسا انسان جڑا خدا کی محبت میں بنایا گیا ہے، خدا نے زندگی گزار رہا ہے، خدا دے کلام دے ذریعے زندگیاں بچا رہے ہیں، خدا کی بلادی کر رہے ہیں، خدا نے زندگی گزارتا ہے، خدا سے بچ جاتا ہے، تو پھر انہیں واسطے بانگا تو نہیں نا کہ کیا جاوے جی بڑا افسوس ہے، انہیں واسطے خوشی کرنی چاہیے۔ میں جدو آیا پانچ صاحب نے ویلکم کیتا، انہوں نے مجھ پہلے الفاظ اس طرح کیسی شکر گزاری کی بات کر رہے ہیں، بڑا اچھا لگا۔ کیوں؟ کس کا شکر گزاری؟ جدو ساڈا کوئی عزیز ساڈے تو زیادہ شکر گزاری نہیں کرنی چاہیے۔ جدو آیا اس دنیا تے خدا دے لوگ ادو بھی شکر گزاری کرتے رہے، پر جدو خدا دے لوگ جاندے نے ادو بھی شکر گزاری کرتے ہیں، پر جڑے خدا دے وچ نہیں مرتے یا خدا دے لوگ نہیں وہ جاندیا صرف افسوس نہیں کرتے، آدھے افسوس کرتے لے خرچہ اور ود گیا، گھر کے خرچے کے پورے نہیں سنتے، 4-5 بچے اگے سو ایک اور پیدا ہو،
ਕਈ ਦਫਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਫੀਸ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਈਏ। ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਸਿਰਫ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਹਰ ਹਾਲ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਨੇ। وہ بے شک 90 سال تک بھی عمر گزر جائے، 100 سال 99 سال تک بھی چلے جان، تو ہر آج شکر گزاری کرتے رہے کہ پورا اترا شکر ہے۔ دعا کا اثر دیکھیں، ایک قوت لے کے آتی ہے، اس قوت نے مجھ گناہگار شخص کو تبدیل کر کے اپنا خادم خدا نے بلا لیا۔ آمین۔ بے شک اس کے کاغذوں میں شاید تھا ہی نہیں، لیکن اس کی دعا سنی گئی جس نے مجھے پیدا کیا۔ یسوع ملایا جس نے، اس نے مجھے یسوع ملا دیا۔ آج میری زندگی کے اندر یسوع ہے، میرے بہن بھائیوں کی زندگی کے اندر یسوع ہے، اور ہم یسوع کا پرچار کرتے اور یسوع ہی کا جھنڈا اونچا کرتے ہیں۔ اس کی ممتا کو میرا سلام ہے۔ سرگودا کے اندر، بہاول نگر کے اندر، لاہور کے اندر، پاکستان کے بہت سے شہروں کے اندر خدا نے اپنی بندی کو استعمال کیا، جس کے لیے دعا کرتی تھی خدا ان کے لیے معجزہ کرتا تھا۔ زندہ مثال روشی ہے، اوشا جس کو ہم کہتے ہیں پیار سے۔ روشی آئی میٹنگ کے اندر اور روشی نے کہا میرے پاس آنٹی جی بیٹیاں ہیں بیٹا نہیں۔ کہتی اپنا نام بتا، نام بتایا، کہتی انگل پھڑ، اے تیرا منڈا پھڑ کے لے جا۔ ایسے ہی ہے روشی، ایسے ہی لے کے گئی، اور خدا نے آنے والے وقت میں روشی نے ہدیہ دیا شکر گزاری کا۔ کہتی جی آنٹی جی کو بھیج دے، میرے بیٹا پیدا ہو گیا ہے۔ آج وہ ادھر ہی کھیل رہا ہے خدا کی شکر گزاری۔ ایک دفعہ میں لے آیا ادھر، 2-4 سال پہلے کی بات ہے، میں نے شکر گزاری کی۔ میرا چھوٹا بھائی، مجھ سے چھوٹا، کاشف، بولو ہلیلویا، بولو ہلیلویا، بولو ہلیلویا۔